बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आप देख रहे हैं हमारा चैनल लेट्स लर्न विद अस। हमारे देखने वालों को मालूम है कि हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 63 साल ज़िंदगी आपके सामने पेश कर रहे हैं। आज के एपिसोड में हम आपको मुसलमानों की हबशा में हिजरत के मुतालिक बताएंगे। मुसलमानों की बड़ी तादाद में हबशा हिजरत करने के बाद कुरैश के सरदार सर जोड़कर बैठ गए। ये 615 ईस्वी का ज़माना है, यानी ऐलान नबुव्वत का 5वां साल। वो सोच रहे हैं कि अगर मुसलमान हबशा में आराम से रहने लगे और वहाँ के लोगों को अपने दीन की तबलीग करने लगे तो एक दिन बड़ी तादाद में हबशा के लोगों को मुसलमान बना लेंगे, फिर इन सब की मदद से हम पर हमला कर देंगे। कुरैश मक्का ने मिलकर फैसला किया कि निजाशी के दरबार जो निजाशी के बादशाह के पास एक वक्त भेजा जाए और मुसलमानों को किसी न किसी तरह मक्का वापस लाया जाए। इसी गर्ज से जानवरों की खालें और दीगर तहाइफ देकर 2 माहिर सफारतकार हबशा भेजे गए। उन्हें यह समझाया गया है कि बादशाह के करीबी लोगों से ताल्लुकात बनाएं और उनका असर इस्तेमाल करें। मुसलमानों को हबशा में हिजरत किए हुए कुछ ही दिन गुजरे थे कि ये दोनों भी हबशा जा पहुंचे। इनमें एक अब्दुल्ला बिन उबई और दूसरे रुबैया बिन मुगैरा। उन्होंने कुछ दिन वहाँ के वजीरों और अहम लोगों से मुलाकातों में गुजारे। उनको अरब की नायाब खाले तोहफे में दी और अपने मकसद के लिए उन्हें कायल किया। अपनी सफारतकारी की वजह से उन्हें इस बात का पक्का यकीन है कि बादशाह के दरबार में उनको हिमायत मिल जाएगी। अब दोनों कुरैशी नुमाइंदे बादशाह के दरबार में मौजूद रहे। बादशाह को भी कुरैश मक्का की तरफ से उसके शान तोहफे पेश किए गए। बादशाह के दरबार में पहुंचते ही दोनों ने बादशाह को सजदा किया और उसके बाद कहते हैं, बादशाह सलामत, हमारे कुछ लोग आपके मुल्क में पनाह लिए हुए हैं। ये बड़ा फसाद करने वाले लोग हैं और बगावत करके आपके पास आ गए हैं। उन्होंने अपने बाप दादा का दीन छोड़कर अपने लिए एक नया दीन बना लिया है। मक्का का इत्तेहाद बर्बाद कर दिया है। उन्होंने बहन और भाई, बाप और बेटे एक दूसरे से जुदा कर दिए हैं। ये बड़े ख़तरनाक लोग हैं। ये आपके मुल्क में भी लोगों को बहकाएंगे और उन्हें उनके दिन से फेर देंगे। आप इन्हें हमारे हवाले कर दें ताकि हम इन्हें वापस ले जा सकें। उनके ख़ानदान वाले भी यही चाहते हैं। बादशाह के दरबार में मौजूद लोग भी उनकी हाँ में हाँ रहे हैं। निजाशी बादशाह अस्माहा बिन अब्स बड़ा ज़हीन और इंसाफ पसंद बादशाह है। ये सुनने के बाद बादशाह ने कहा, जिन लोगों ने मेरे मुल्क में पनाह ली है, जब तक मैं उनसे मिलकर बात न सुन लूँ उन्हें तुम्हारे हवाले कैसे कर दूँ? आखिर कोई तो वजह होगी जो ये लोग अपना वतन छोड़कर यहाँ आए हैं। यकीनन उनके लिए वहाँ रहना अब मुमकिन नहीं रहा होगा। निजाशी बादशाह ने हुक्म दिया कि पनाह लेने वाले अरब के लोगों को दरबार में पेश किया जाए। कुरैश मक्का के नुमाइंदे ऐसा नहीं चाहते थे। उन्होंने कोशिश की कि मुसलमानों को बुलाए बगैर ही फैसला हो जाए, लेकिन निजाशी बहुत आदिल बादशाह है। मुसलमानों को दरबार में बुला लिया गया। मुसलमानों को दरबार में बुलाए जाने का इल्म हुआ तो वो परेशान हैं। वो सोच रहे हैं कि कितनी अजीब सूरत हाल है। क्या मजलूमों के लिए अल्लाह करीम की ज़मीन में कोई जगह नहीं जहाँ वो सुकून और आराम से ज़िंदगी गुजार सकें? बादशाह के दरबार में जाने के अलावा कोई सूरत भी नहीं। ना तो मुसलमानों के पास उन लोगों के लिए तहाइफ है और ना ही उन्होंने किसी को अपना हामी बनाने की कोशिश की है। ये तो मक्का से जान बचाकर बड़ी मुश्किल से हबशा पहुंचे हैं। इस किस्म की सूरत हाल के लिए ज़हनी तौर पर भी तैयार नहीं हैं। ना सियासत जानते हैं और ना ही झूठ से अपना मकसद पूरा करना आता है। दरबार में हाजिर हुए तो बादशाह और वहां मौजूद लोगों को सलाम करने के बाद खड़े हैं। बादशाह के वजीरों ने इस बात को उछाला और कहते हैं, तुम लोग किस कदर बेअदब हो। जहां पनाह को सजदा नहीं किया, उस बादशाह को सजदा नहीं किया जिससे तुम पनाह मांग रहे हो। तुम लोग तो वाकई अजीब व गरीब और मगरूर हो। तुम ही ने मक्का में रहने वाले लोगों का जीना मुश्किल किया होगा, अब पनाह लेने यहाँ आ गए हो। अजीब सूरत हाल है। बादशाह के दरबार का माहौल गैर जानबदाराना नहीं है। ऐसे माहौल में इत्मीनान से अपनी बात करना आसान नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाफर इब्ने अबी तालिब को सरबराह बनाकर भेजा है। यकीनन वो इसके अहल भी हैं। जाफर इब्ने अबी तालिब ने बात क्यों शुरू की?
بادشاہ سلامت ہم مغرور ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتے، نہ ہی بے ادبی ہمارے قریب سے گزری ہے۔ ہمارے رسول کا حکم ہے کہ سجدہ صرف اللہ کریم کے لیے ہے، اسی لیے ہم نے آپ کو سجدہ نہیں کیا، ہمارا دین ہمیں یہی سکھاتا ہے۔ نجاشی نے پوچھا، رسول اللہ کون ہیں اور تمہارا دین کیا ہے؟ تم نے اپنے باپ دادا کا دین بھی چھوڑ دیا ہے اور ہمارا دین عیسائیت بھی نہیں اپنایا۔ ہم ان کے دین کی پیروی کرتے ہیں، ہم جہالت کے اندھیروں میں گم تھے، انہوں نے ہمیں روشنی دکھائی، ہم بتوں کی عبادت کرتے تھے، انہوں نے ہمیں خدا کا راستہ دکھایا، ہم مردار کھاتے تھے، انہوں نے ہمیں منع کیا، ہمارے طاقتور کمزوروں پر ظلم کرتے تھے، رسول اللہ نے ہمیں اس بات سے روکا، انہوں نے ہمیں سچ بولنے کا حکم دیا ہے، بے ایمانی سے منع کیا ہے اور ایمانداری کی تعلیم دی ہے۔ انہوں نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم کسی پر ظلم نہ کریں، بدکاری نہ کریں، صلہ رحمی کریں، ہمسایوں کا خیال رکھیں، غلاموں کو اپنے برابر سمجھیں، ہمیں یتیموں کا مال کھانے سے منع کیا ہے، عزت دار اور پاک باز عورتوں پر جھوٹا الزام لگانے سے منع کیا ہے۔ یہ سب اس دین کی تعلیم ہے جسے ہم نے اپنایا ہے۔ اللہ کے رسول پر اللہ کا کلام نازل ہوتا ہے جسے ہم قرآن کہتے ہیں۔ جعفر ابن ابی طالب نے کہا، بادشاہ سلامت، یہی ہمارا جرم ہے جس کی سزا ہمارے شہر کے لوگوں نے ہم پر ظلم و ستم کی صورت میں دی ہے، ہمارے لیے زندہ رہنا مشکل کر دیا ہے۔ یہ ہمیں اس لیے مکہ واپس لے جانا چاہتے ہیں کہ ہم ان سے جان چھڑا کر آرام اور سکون کی زندگی نہ گزار سکیں۔ ہم نے آپ کی شہرت سنی ہے، آپ نہایت انصاف پسند اور مظلوموں کی مدد کرنے والے ہیں، اسی لیے ہم حبشہ چلے آئے ہیں۔ جعفر کی باتیں سن کر قریش کے سفیر پریشان ہیں، ان کا ایک رنگ آ رہا ہے اور ایک جا رہا ہے۔ نجاشی بادشاہ جعفر کی باتیں سن کر بڑا مرعوب ہے اور اس کے انداز گفتگو کی تعریف کی ہے۔ نجاشی نے کہا، میں وہ کلام سننا چاہتا ہوں جو تمہارے نبی پر نازل ہوا ہے، کیا تم مجھے وہ کلام سنا سکتے ہو؟ جعفر ابن ابی طالب تو پہلے ہی ایسے موقع کی تلاش میں ہیں۔ انہوں نے بڑی خوبصورت آواز میں سورہ مریم کی چند آیات سنائیں جن کا ترجمہ ہے، اور اب آپ کتاب میں مریم کا ذکر کریں جب وہ اپنے گھر والوں سے علیحدہ ہو کر مشرقی کونے میں چلی گئی، ان سے پردہ کر لیا تو ہم نے اس کی طرف اپنا فرشتہ روح الامین بھیجا جو شاندار انسانی صورت میں اس کے سامنے آیا۔ مریم بولی، اگر تو اللہ سے ڈرنے والا ہے تو میں تجھ سے اللہ کی پناہ مانگتی ہوں۔ بتایا، میں تو تیرے رب کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں تاکہ تجھے ایک صاف ستھرا بیٹا عطا کروں۔ مریم بولی، بچہ کیسے ہوگا حالانکہ مجھے کسی انسان نے ہاتھ تک نہیں لگایا اور میں بدکار بھی نہیں ہوں؟ بولا، حقیقت یہی ہے، لیکن تیرے رب کا فرمان ہے کہ یہ میرے لیے معمولی بات ہے۔ یہ بیٹا اس لیے دیا جا رہا ہے تاکہ ہم اسے لوگوں کے لیے اپنی قدرت کی نشانی اور رحمت بنائیں۔ یہ ایک ایسی بات ہے جس کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ یہودیوں کے مقابلے میں مسلمان بی بی مریم کے بارے میں ان کے پاک باز ہونے اور اعلیٰ کردار ہونے پر ایمان رکھتے ہیں۔ نجاشی کو اس کلام میں حقیقت نظر آئی، اس کے لیے یہ لمحات غیر معمولی ہیں۔ نجاشی بادشاہ پر اس کلام کا اتنا اثر ہوا کہ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، یہاں تک کہ نجاشی کی داڑھی آنسو سے بھیگ گئی ہے۔ جعفر کی باتوں اور سورۃ مریم کی تلاوت سے بادشاہ کے دربار کا ماحول مکمل طور پر بدل گیا ہے۔ نجاشی بادشاہ نے کہا، خدا کی قسم، یہ کلام تم نے سنایا ہے اللہ کے نبی عیسیٰ پر نازل ہونے والے کلام کی طرح ہے۔ یہ دونوں کلام ایک ہی خدا کی طرف سے ہیں اور میں ان میں کچھ فرق نہیں دیکھتا۔ ہماری آج کی ویڈیو یہاں تک، ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو نجاشی کے دربار کی مکمل صورتحال سے آگاہ کریں گے۔ دیکھتے رہیں ہمارا چینل لیٹس لرن ود اس۔